बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो सर ये है कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ मैं सबको, हर एक को करना चाहिए कि इस वक्त अल्लाह ताला ने इरादा किया कि मैं ज़मीन पर एक खलीफा पैदा करूँ और इंसान बनाऊँ। तो पहला शुक्र तो इंसान को ये करना चाहिए कि उसने हमें इंसान बनाया। बेशक बेशक, वरना अल्लाह ताला हमें चाहता कुत्ता भी बना सकता था, क्या कोई दरकार था नहीं। हमें चूटी बना देता, हर कोई पाँव से मसल कर चला जाता। हमें वो जानवर बना देते जिसका नाम लेते हुए लोगों की जुबान नापाक हो जाती। उसने हमें इंसान बनाया बेशक, और ऐसा इंसान बनाया कि जिसके सामने जिब्राइल को भी झुका दिया। सुभान अल्लाह, बेशक। तो आप देखें, सोचने की बात है कि इब्लीस ने सजदा नहीं किया। बिल्कुल। सबसे पहले बात जो मैं अपने नाज़रीन का साथ शेयर करना चाहता हूँ, ये शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको इंसान बनाया, अच्छी शक्ल सूरत दी, रिश्ते दिए, माँ दी, बहनें दी, भाई दिए, बेटे दिए, बीवी दी। आपको अगर कोई घर आकर सिर्फ एक केक दे जाता ना गिफ्ट में, आपकी कोशिश होती है कि यार ये मेरे घर में आया, इसने इतनी मेरी इज्जत की, मुझे केक दिया, अब मैं इसके घर जाऊंगा तो मैं इससे बेहतर केक लेकर जाऊंगा। और आप अक्सर ऐसा करते हैं। बिल्कुल। आप उसके घर जाकर उसने जो आप पर एक एहसान किया होता है या इज्जत दी होती है या तोहफा दिया होता है, उससे बेहतर तोहफा आप उसको देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। कभी आपने सोचा है कि अल्लाह की जात ने आपको कितने तोहफे दिए? नेस्त से आपको हस्त कर दिया, मट्टी से आपको इंसान बना दिया, जिब्राइल को आपके सामने झुका दिया, आपके लिए मुख्तलिफ पैगंबर आए। कभी सोचा आपके लिए मोहम्मद मुस्तफा आए? ये कितनी नेमतें हैं। रिश्ते दिए आपको, जिंदगी दी, सेहत दी, इज्जत दी, किसी को नासिर अदीब बना दिया, किसी को सुल्तान राय बना दिया, किसी को बेनज़ीर बना दिया, किसी को नवाज शरीफ बना दिया और किसी को इमरान खान बना दिया। बिल्कुल बिल्कुल। इतने तोहफे लेने के बाद आपने कभी सोचा है कि आपने उस ज़ात को इसके जवाब में क्या दिया? तो क्या मांगता है आपसे? सिर्फ दो चीजें। वो कलाम पाक में फरमाता है कि मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। अल्लाह ताला को तुम्हें अज़ाब देकर क्या मिलेगा? ये अल्लाह कह रहा है। बिल्कुल। अगर तुम शुक्रगुजार हो जाओ और ईमान ले आओ। शुक्रगुजारी क्या है? शुक्रगुजारी ये है कि जैसे एक बाप है, उसके 4 या 5 बेटे हैं। किसी को वो कहता है कि यार तू इस जमीन का चार्ज ले ले, किसी को कहता है कि तू पैसों को संभाल ले, किसी को कहता है तू ये काम कर ले, किसी को पढ़ाता है, किसी को नहीं पढ़ाता, किसी को 100 रुपया देता है, किसी को 2 रुपये देता है। जिसको 100 रुपया देता है उसको ये सोचना चाहिए कि मेरे बाप ने ये जो 100 रुपये दिए हैं, कोई ना कोई मेरे अंदर उसने खूबी देखी तो दी होगी, अल्हम्दुलिल्लाह जी बिल्कुल, मुझे इस काबिल किया। जिसको 2 रुपये दिए हैं उसको ये नहीं सोचना चाहिए, ये शिकायत बाप से नहीं करनी चाहिए कि उसको तो आपने जफर को तो 100 रुपया दे दिया, मुझे आपने 2 रुपये दिए, क्यों? मैं आपका बेटा नहीं? यानी कि शिकायत की बजाय वालिद के उस राज को समझना चाहिए। आप बाप की उस बसीरत को नहीं समझ रहे जो जानता है कि तुम्हें 2 रुपये ही देने चाहिए। वाह। क्योंकि अल्लाह के तो सारी मखलूक उसकी है। बिल्कुल ऐसे। तो हमारा मालिक है। अब अगर किसी को वो नासिर अदीब बनाता है, आप ये न सोचें या अल्लाह इसको ये पेंडू आदमी गांव से, इसको आपने नासिर अदीब क्यों बना दिया, मुझे क्यों नहीं बनाया? ये उसका करम है। वो जिसे कलाम पाक में इसका भी उसने फैसला कर दिया, वला ततमन्ना मा फद्दलल्लाहु बिही बादकुम अला बाद, कि मैंने बाज लोगों को बाज पर फजीलत दी है, तुम इसकी तमन्ना मत करो, तुम मेरे से मांगो जो तुम चाहते हो, बेशक वो मैं तुम्हें अता करूंगा। तो मज़ीद नाज़रीन, इस रिक्वेस्ट के साथ ये सोचना कि एक इब्लाइस, उस इब्लाइस की बात कर रहा हूं जो जिन था और फरिश्तों का सरदार हुआ अपनी इबादत की वजह से, इतना जाहिद था, इतना मुत्तकी था, 7 आसमानों पर उसका जिक्र होता था, हर आसमान पर उसका नाम जो था वो मुख्तलिफ था। सिर्फ लौहे महफूज में उसका 8वां नाम था और वो था इब्लीस। उसने क्या किया कि कयामत तक उस पर लानत है और अंजाम उसका बहुत बुरा है। जुर्म क्या था
نہ اس نے زنا کیا، نہ ڈاکہ مارا، نہ چوری کی، نہ کسی کے پلاٹ پر قبضہ کیا، نہ کسی کو قتل کیا کیا؟ تکبر کیا اور ایک سجدے سے انکار کیا۔ ایک سجدہ کہا تھا اللہ تعالیٰ نے کرنے کو، ایک سجدہ نہیں کیا اس نے، اور اس کی ساری عبادت ضائع ہو گئی اور وہ مردود کائنات ہوا۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، میری ماں، ذرا سر جھکا کر سوچنا، ایک سجدہ نہ کرنے کی سزا کیا ہے؟ اور آپ کتنے ہی سجدے نہیں کرتے ہم لوگ۔ 5 وقت وہ بلاتا ہے آپ کو۔ کبھی سوچا ہے آپ نے کہ آپ کا باس جب آپ کو فون کرتا ہے بھاگے اٹھ کے چلے جاتے ہیں؟ کس لیے؟ کہ نہیں جاؤں گا تو وہ ناراض ہو جائے گا، ناراض ہو جائے گا تو نوکری سے نکال دے گا، نوکری سے ملتا کیا ہے آپ کو؟ 20,000، 25,000، لاکھ، 50,000، 10,000، یہی ہے نا؟ وہ 5 مرتبہ بلاتا ہے دن میں، اور تم سے کچھ نہیں مانگتا، کوئی 8 گھنٹے کی ڈیوٹی نہیں مانگتا، چند منٹ کی بات ہے۔ وہ چند منٹ مانگتا ہے کہ وہ میرے سامنے سر جھکا کر یہ اعلان کرو کہ تمہیں میں نے پیدا کیا ہے، میں اس لائق ہوں کہ میری عبادت کرو۔ عبادت جنت کے لیے نہیں ہوتی، نہ جنت لینے کے لیے ہوتی ہے نماز، اور نہ دوزخ سے بچنے کے لیے ہوتی ہے، یہ یاد رکھنا۔ عبادت اس لیے ہوتی ہے کہ میرا اللہ اس قابل ہے کہ آپ اس کی عبادت کریں۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک۔ عبادت آپ کی مسجد سے باہر آ کر شروع ہوتی ہے کہ آپ انسانوں سے سلوک کیسا کرتے ہیں۔ جھوٹ بولتے ہیں، پیسے ادھار لے کر واپس نہیں کرتے، کسی کی عزت سے کھیلتے ہیں، کسی کی جان سے کھیلتے ہیں، کسی کے پلاٹ پہ قبضہ کر لیتے ہیں، کسی کے ساتھ فراڈ کرتے ہیں، کسی کے ساتھ دھوکہ کر کے چلے جاتے ہیں۔ یہ ہے۔ اور جیسے میں نے اپنی کتاب میں ایک فتویٰ لکھا ہے، اور اس فتوے کو آج تک کسی عالم نے چیلنج نہیں کیا، کہ اگر حشر کے میدان میں آپ کے خلاف کوئی انسان کھڑا نہ ہوا، اللہ آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ یاد رکھیں، آپ کے سجدوں سے اس کی ذات بڑی نہیں ہوتی، اور آپ کے سجدے نہ کرنے سے نعوذ باللہ اس کی ذات میں کمی نہیں آتی۔ وہ اللہ ہے، وہ اللہ رہے گا، وہ اللہ ہی تھا۔ آپ عدل بدل ہو جائیں گے، آپ اوپر نیچے ہو جائیں گے، کمی بیشی آپ میں ہوگی، آپ کے درجات یا بڑھ جائیں گے یا آپ کے درجات بلند ہو جائیں گے۔ لہذا سجدہ کرنا سیکھیں۔ وہ لوگ جو پیغمبر ہوئے، وہ لوگ جو جنگ بدر میں شریک ہوئے، وہ لوگ جن کے بارے میں اللہ نے کہا کہ یہ جنتی ہیں، 10 ان میں ایسے بھی تھے جن کو دنیا میں جنت کی بشارت دے دی گئی۔ کبھی آپ نے سوچا ہے جب اللہ نے جو کہہ دیا کہ یہ جنتی ہے، اس کے بعد تو بات ختم ہو گئی نا؟ ختم ہو گئی، صحیح بات۔ لیکن ان کی آپ دیکھیں پھر بھی خوف خدا سے، کیونکہ اللہ ان کو پتا تھا یہ عبادت کے لائق ہے۔ نہ نماز چھوڑی، چھوڑنا تو درکنار، کبھی قضا نہیں کی، نہ روزہ چھوڑا، نہ زکوٰۃ چھوڑی۔ کیوں؟ جنت کے لیے نہیں، کہ اللہ عبادت کے لائق ہے۔ اور نماز واحد چیز ہے جو کسی حال میں بھی معاف نہیں ہے۔ روزے کی معافی ہے اگر آپ بیمار ہیں، اگر آپ سفر میں ہیں۔ زکوٰۃ کی معافی اگر آپ کے پاس پیسے نہیں، آپ زکوٰۃ نہ دیں۔ حج کی بھی معافی اگر آپ اس قابل نہیں، آپ حج نہ کریں۔ لیکن نماز کی معافی نہیں۔ یہاں تک ہے کہ اگر آپ نے اتنی ہمت بھی نہیں کہ زبان ہلا سکے، اور آپ نے اتنی ہمت بھی نہیں کہ اپنے جسم کو ہلا سکے، دل میں پڑھیں۔ اور آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے گئے تو 2 الفاظ تھے ان کی زبان پر، پہلا تھا نماز اور دوسرا تھا غلام۔ کہ نماز کی پابندی کرو، غلام سے مراد ہے جو آپ کے محتاط ہو۔ ہر وہ شخص جو آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے وہ آپ کا غلام ہے، اس کے ساتھ بہتر سلوک کرو۔ چلو ناظرین، یہ بات